ज़ैगम साहब, ट्रंप इंतज़ामिया के दावे ईरान की अस्करी कमज़ोरी की और सब कुछ तबाह कर दिया गया, मगर दूसरी तरफ उन्हीं इदारों और वहीं की इंटेलिजेंस की रिपोर्ट्स जो हक़ाइक़ सामने रख रही हैं, क्या ट्रंप को जानबूझकर गलत फीड किया जा रहा है या यही हक़ाइक़ हैं जो ट्रंप को गैर मुय्यना जंग बंदी के लिए मजबूर कर रहे हैं, ईरान को मेज़ पर लाने के लिए मजबूर कर रहे हैं? अगर ईरान इतना ही कमज़ोर होता जितना ट्रंप साहब रोज़ हमें अपने ट्वीट में बताते हैं, तो यकीन जाने आज इसराइल और अमेरिका ईरान को गज़ा बना चुके होते। आज तेहरान में वही कुछ हो रहा होता जो गज़ा में हो रहा है। इसराइल का इंतकाम, इसराइल का गुस्सा और उसके ऊपर अमेरिका का इंतकाम और अमेरिका का गुस्सा ईरान के बारे में फ़लस्तीनियों से कहीं कहीं बढ़कर है। ईरान के साथ वही करना था अमेरिका ने कि जो बात ट्रंप साहब के मुंह से निकल गई, तहजीबी बर्बादी। गज़ा में तहजीबी बर्बादी की ना इन्होंने, सैकड़ों हज़ारों साल पुरानी बिल्डिंग्स, वर्षा सब मिलियामेट किया ना, पूरी आबादी को तबाह किया ना। यही कुछ पूरे ईरान में करते हैं। अगर नहीं कर पाए तो इस वजह से कि नहीं कर सकते, कोई मुवाजना ही नहीं है। इसमें क्या शक है? अमेरिका का दिफाई बजट ईरान के कुल बजट से बहुत ज्यादा है, 800 बिलियन से ऊपर, $1 ट्रिलियन। ईरान तो खरीद भी कुछ नहीं सकता। वो तो रूस से असला नहीं खरीद सकता, रूस उसको असला नहीं देता, जेट नहीं देता, उसको S-400 नहीं देता, S-500 नहीं देता। जो देता है वो छुप छुप के थोड़ी बहुत टेक्नोलॉजी देता है। कहां से आएगी उसकी एयरफोर्स जब उसको कुछ जहाज ही नहीं देगा? कहां से आएगी नेवी उसको जब कोई शिप्स ही नहीं देगा, सबमरीन्स ही नहीं देगा? नहीं है कुछ, कोई शक नहीं है। लेकिन इसके बावजूद आप देखिए, उनके अज़्म को सलाम कीजिए और उनकी ज़हानत को सलाम कीजिए कि वो एक नई जंग में दुनिया को ले आए हैं, 21वीं सदी की एसिमेट्रिक वारफेयर। दे हैव रीडिफाइंड बैटल एंड द बैटल ग्राउंड्स। और ये गोरिल्ला जंग नहीं है। एसिमेट्रिक की जब हम बात करते हैं तो गोरिल्ला जंग की, वियतनाम की बात आती है। अभी अमेरिका के टॉप एक्सपर्ट्स कह रहे हैं इट्स वियतनाम ऑन स्टेरॉइड्स, इट्स वियतनाम ऑन स्टेरॉइड्स फॉर अमेरिका। लेकिन जहां तक जंग का ताल्लुक है, ये बाकायदा 2 कौमों की बल्कि 3 मुल्कों की जंग हो रही है। गोरिल्ला वारफेयर नहीं है, पहाड़ों में छुपकर नहीं ईरानी लड़ रहे हैं, ये 2 फौजें ही लड़ रही हैं। और कैसी उन्होंने एसिमेट्रिक वार की, आप देखिए कि किस तरीके से उन्होंने मिसाइल प्रोग्राम बनाया, अपने मिसाइलों से, अपने ड्रोनों से, प्रेसिजन टेक्नोलॉजी को उसमें ऐड करते उन्होंने तमाम जो कमजोरी थी उसको काउंटर किया। बहुत नुकसान हो रहा है उसका, लेकिन उसने कोई कसर छोड़ी है जाके इसराइल पे? फिर उसमें जो सबसे अहम बात है, किस तरीके से उन्होंने इस बैटल को रीडिफाइन किया, जो मैं आपसे अर्ज कर रहा था, जिसको हॉरिजॉन्टल एस्केलेशन कहते हैं। दुरुस्त। उसने मैदान जंग अपने घर तक महदूद नहीं रहने दिया। वो नहीं करने दिया जो अमेरिका ने वियतनाम में किया था कि वियतनाम में कारपेट बॉम्बिंग करते जाओ और लोग जो हैं वो गड्ढे बना बना के सुरंगों में रहने पर मजबूर हों। उसने पूरे खित्ते को मैदान जंग बनाया, जहां पे अमेरिका के जो इंटरेस्ट हैं वो दरख्त की तरह जमे हुए हैं। एक एक ईंट पे अमेरिकन इंटरेस्ट है वहां, एक एक चीज में अमेरिकन इन्वेस्टमेंट है, अमेरिकी अड्डे हैं वहां, और अमेरिकी अड्डे नाकारा हो चुके हैं। पहली बात, जोग्राफियाई तौर पे जोग्राफिया इस्तेमाल करते हो, पूरे उसने मैदान जंग पूरे खित्ते को बना दिया। दूसरी बात, उसने मईशत को मैदान जंग बना दिया, और मईशत जब मैदान जंग बनती है तो फिर पूरी मगरिब की चीखें। बस ज़ैगम साहब, मईशत से आगे नहीं जाएंगे, अगले सवाल में हम मईशत पर आएंगे कि मईशत क्या वो काम करेगी जो कि अमरीकी बमबारी नहीं कर पाई। रज़ा रूमी साहब, आपको शामिल करते हैं। अफगानिस्तान, इराक, लीबिया में, अभी वियतनाम का भी ऊपर जिक्र हुआ, जो भी जंगें ये रही हैं, खास तौर पे मैं अफगानिस्तान, इराक, लीबिया बात करूं तो फौरी तौर पर कुछ नतीजा या अपनी ऑडियंस को देने को उस वक्त की अमरीकी सदूर को, हुकूमतों को हासिल रहा। सद्दाम हुसैन की बात करें, मुल्ला उमर की बात करें या कज़ाफ़ी की बात करें, अमरीका को लॉन्ग टर्म में नुकसान हुआ हो, लेकिन शॉर्ट टर्म कुछ उन्होंने सामने रख दिया। यहाँ पर शॉर्ट टर्म में भी कुछ हासिल नहीं हो सका है ट्रंप को, तो क्या ईरान को कमजोर दिखाकर बयानात या अपनी गुफ्तगू के जरिए ट्रंप सियासी फायदा हासिल कर पाएंगे या इस कोशिश में है कि हासिल कर लें? आयशा, देखिए, वो इसी कोशिश में ही, सियासी फायदे की कोशिश के लिए ही तो इन्होंने ये पूरा जंग का सिलसिला जो है वो स्टार्ट किया, और ये सोची समझी उनका ख्याल था कि अगर ईरान को वो शिकस्त दे देंगे, वहाँ पे हुकूमत की तब्दीली हो जाएगी, और वेनेजुएला के बाद एक दुनिया का बहुत बड़ा एनर्जी सप्लाई
جو اور انرجی پروڈیوسر ہے ایران، اس کے اوپر بھی امریکی اجارہ داری قائم ہو جائے گی، تو وہ تو ایک بہت بڑی ون ہوگی امریکی استعمار کے لیے، امریکی حکومت کے لیے بھی، اور امریکہ کے جو انٹرسٹ ہیں دنیا بھر میں۔ لیکن یہاں پر تاحال یہ جتنے بھی 40-50 دن سے زائد ہو گئے اب تو، وہاں پر ٹرمپ کو ایک شکست کا ہی سامنا ہے۔ رضا صاحب، قطع کلامی کی معذرت، پھر آپ اس کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ سیاسی فائدہ سیاسی نقصان میں بدل رہا ہے؟ آج میرے خیال گورنر بھی کہیں کیلیفورنیا کے غالباً انہوں نے بھی خط لکھا ہے کہ بند کریں اس جنگ کو۔ جی، میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ وہ سیاسی تو فائدہ تو چھوڑیے، اب تو شدید نقصان بن گیا ہے۔ ابھی میں دیکھ رہا تھا اعداد و شمار، 80% سے زائد جو لوگوں کی رائے ہے وہ اس جنگ کے خلاف ہے امریکہ میں، اور یہ بہت بڑا نمبر ہے۔ اس طرح کے آپ نے چونکہ موازنہ کیا پہلے والی جنگیں جو تھیں عراق میں اور افغانستان میں یا دیگر جگہوں پہ، وہاں پہ اس طرح کے وہاں پہ اس طرح کے اعداد و شمار تھے۔ یہ انتہائی ان پاپولر ہے، نمبر 1، اور نمبر 2 یہ کہ یہاں پر یہ بھی ثابت ہو رہا ہے اور دکھائی دے رہا ہے کہ امریکہ کے پاس جو لیوریج ہے وہ نہیں ہے، اگرچہ کہ اس کی ملٹری مائٹ کہیں زیادہ ہے، اگرچہ کہ اس کے وسائل بہت زیادہ ہیں اور لا تعداد ایمونیشن اور سب کچھ ہے، لیکن وہ جو طریقہ کار اور جو حکمت عملی ایران نے اپنائی ہے اس پلین کے اوپر وہ نہیں شکست دے پایا امریکہ۔ اور سب سے اہم چیز ہے کہ جو اس پوری جنگ کا ایک ہدف تھا بہت بڑا، وہ تھا رجیم چینج، حکومت کی تبدیلی، اور وہ بھی نہیں ہو پایا، بلکہ وہ بھی مس کیلکولیشن اور غلط اندازے لگائے گئے تھے، یا غلط انفارمیشن کی بنیاد کے اوپر یہ جنگ کی گئی، تو وہ بھی اب جسے کہنا چاہیے ایک وبال جان بن گیا امریکی حکومت کے لیے، کیونکہ جن لوگوں کو ختم کیا گیا ان سے کہیں زیادہ ہارڈ لائنر لوگ جو ہیں وہ آ گئے، اور اس کا ذکر یہاں پہ امریکی میڈیا میں بھی بار بار کیا جا رہا ہے۔ تو اس لیے عائشہ یہ ایک ایسا جوا کھیلا امریکہ نے جس میں کہ فی الحال تاحال تو کوئی ایسی اس میں کامیابی دور دور سے نہیں دکھائی دے رہی۔ اور دیکھیے یہ جو جنگ بندی سیز فائر جو انڈیفینٹ پیریڈ کے لیے ہوا، یہ خود اس امر کی نشاندہی کرتا ہے کہ امریکہ یہ جنگ نہیں مزید پھیلاؤ چاہتا، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کی ثالثی اور ترکیے اور مصر کے ساتھ جو بات چیت ہے امریکہ کی، اس میں یہی بار بار ذکر ہوتا ہے کہ کس طریقے سے دونوں پارٹیز کو مذاکرات کی میز پہ لا کے اس معاملے کو ختم کیا جائے۔ یہ اس وقت ایک امپیریٹو بن گیا۔ میں نے آپ کو ان پاپولرٹی کی بات تو بتا ہی دی ہے، وسائل کی بھی بات بتا دی ہے، پھر اس کے علاوہ جو اس کے ابھی آپ نے اگلے سیگمنٹ میں معاشی اثرات کی بات کرنی ہے، لیکن خود امریکہ کے اندر جو ہے اس کی جو معاشی اثرات ہیں وہ آلریڈی آنا شروع ہو گئے ہیں۔ اور کل بھی دا اکانومسٹ کی یہ رپورٹ تھی، میں نے اس کو شیئر بھی کیا ایکس کے اوپر، کہ انہوں نے کہا کہ نہ صرف یہ نومبر میں ریپبلکن پارٹی جو ہے وہ کانگریس میں شکست کھا جائے گی، بلکہ سینٹ کی جو الیکشن ہوں گے بقایا نشستوں کے، اس میں بھی اس کو شکست کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ بتائیے کہ اس سے بڑی سیاسی سیٹ بیک کیا ہوگا؟ اور بالکل ہم بھی اسی سیاسی نقصان کی بات کر رہے ہیں کہ فائدے کی بجائے نقصان اٹھانے جا رہے ہیں ٹرمپ اور ٹرمپ کی اسٹریٹجی۔